बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं नाइला मीर हूँ, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, शहर मज़ामत, शहर उल्फत रावलाकोट ने आज जाली सियासत को दफन कर दिया है। आज़ाद कश्मीर में एक्शन कमेटी ने अवाम को इतना शऊर दे दिया है कि अब उन्हें समझ आ गई है कि ये जो करप्ट हुक्मरान हैं, ये जो इत्तेहादी जमातें हैं, 78 सालों से ये हुक्मरान आज़ाद कश्मीर की आवाम के वसाइल के ऊपर काबिज़ हैं। इन्होंने कभी भी आज़ाद कश्मीर के अवाम के बुनियादी हुकूक की बात नहीं की, उनके जायज़ मुतालबात नहीं सुने। लेकिन जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जो काम हुक्मरानों को करना था, वो एक्शन कमेटी ने किया और आज़ाद कश्मीर की आवाम को एक मज़ामती पुरम तहरीक के ज़रिए न सिर्फ सस्ता आटा सस्ती बिजली दिलवाई, बल्कि जो चार्टर ऑफ डिमांड है जिसके 38 नुकात हैं और आज़ाद कश्मीर की आवाम के हकूक़ के ऊपर वो बेस करते हैं। आज़ाद कश्मीर के जो अवाम है उनके बुनियादी हकूक़ के मुतालबात हैं। तो अवाम इसलिए एक्शन कमेटी के साथ खड़ी है। दूसरी तरफ जो हुकूमती इत्तेहादी जमातें हैं, आपको पता है तहरीक इंसाफ मौजूदा हुकूमत का हिस्सा नहीं है, लेकिन इसके अलावा नून लीग, पीपल्स पार्टी, JUI, जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, ये जो जमातें हैं इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा हैं। PDM2 टाइप, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर एक गवर्नमेंट है, इसी तरह से आज़ाद कश्मीर के अंदर भी है। तो इन्होंने इस दफ़ा ये फैसला किया है कि हमने पिछली बार तो देखिए अवाम सड़कों पर आ गई, लेकिन अवाम की जो आपको पता है ताकत है और जिस तादाद में आज़ाद कश्मीर की आवाम निकलती है, तो उनके साथ हम मुकाबला तो नहीं कर सकते। लेकिन बार बार ये जब हुकूक लेकर आते हैं, मुतालबात लेकर आते हैं अवामी हुकूक के, तो हम दीगर चीज़ों के साथ साथ चलें। बाकी चीज़ें तो अपनी जगह, आटा बिजली वो तो हो गया, लेकिन जब इनकी मराद की बात आती है, पेंशन्स की बात आती है, तो फिर परेशानी बढ़ जाती है हुक्मरानों के लिए। यहाँ आकर इन्होंने न सिर्फ आज़ाद कश्मीर की लाखों अवाम को भारत के साथ जोड़ दिया, भारतीय एजेंट कह दिया, एक साइफर झूठा तक लहरा दिया। साबिक जो वज़ीर-ए-आज़म नून लीगी राजा फ़ारूक हैदर ख़ान साहब, वो तो बेचारे फंस गए। उनको अनवारुल हक चौधरी साहब ने फंसा दिया। खुद साइफर लहराना चाहिए था अगर आप प्रोड्यूसर थे इस सारे ड्रामे के। लेकिन उन्होंने बेहतर समझा कि नून लीगी साबिक जो वज़ीर-ए-आज़म हैं फ़ारूक हैदर साहब, उनके हाथों से ये काम करवाया जाए। तो नून लीग तो पाकिस्तान में भी ज़लीलो-ज़लीली हो रही है, ज़लीलो-ख़्वार हो रही है। आज़ाद कश्मीर में भी इनका यही हाल है। और आज रावलाकोट के अंदर जो कुछ हुआ है, साबर शहीद क्रिकेट स्टेडियम में हुकूमती इत्तेहादी जमातों ने जो आज वहाँ पर जलसा किया, एक तो उन्वान ये था बुनियान अल मरसूस। अच्छा, अब आप देखें कि इन्हें इतने महीने के बाद ये ख्याल आ गया कि हमने पाक फ़ौज को ट्रिब्यूट पेश करना है, इससे पहले क्यों नहीं किया? और दूसरा, ये एक फेक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी के खिलाफ। ये पाकिस्तान के अदारों को ये बताना चाहते हैं, उनके सामने ये ज़ाहिर करना चाहते हैं कि भई असल जो वजह है वो हमारी करप्शन, हमारी नाअहलियाँ, या असल में हमने जो आज़ाद कश्मीर की अवाम के वसाइल के ऊपर कब्ज़ा करके रखा हुआ है, और हमारी जो मरात हैं, खर्चियाँ हैं, जो अयाशियाँ हैं, वो नहीं है। बल्कि असल वजह ये है कि वहाँ के लोग अफ़वाज पाकिस्तान या पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगा रहे हैं, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। थोड़ी देर पहले भी और कई बार इससे पहले भी एक्शन कमेटी ये वाज़ह कर चुकी है। कोर मेंबर हैं शौकत नवाज़ मीर साहब, वो कह चुके हैं कि अवामी एक्शन कमेटी अवामी हुकूक का मुश्तरका प्लेटफॉर्म है। हम पाकिस्तान की फ़ौज के खिलाफ नहीं, हम तो अवामी मसाइल की बात करते हैं ना, हम पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ है। भाई ये बात कहाँ से आ गई? ये पाकिस्तानी फ़ौज का कंधा इस्तेमाल कर रहे हैं, ये छुपना चाह रहे इदारों के पीछे, क्योंकि इनको पता है कि आज़ाद कश्मीर की अवाम ने हमें नहीं छोड़ा। हमने बार बार उनसे वादा खिलाफ़ी की है। पहले भी हमने 3 से 5 मुआहदे किए, हमने वादे किए जी हम ये पूरे करते, और फिर हम भाग गए, हम मुकर गए। तो हम चूँकि करप्ट हैं, हम चूँकि डिलीवर नहीं कर पाए, हम नाअहल हैं, हम सारा मलबा डाल देते हैं इस अवाम के ऊपर, और हम अदारों के सामने, फ़ौज के सामने बड़े मुहिब वतन बन जाते हैं, उनके हमदर्द बन जाते हैं। और जी हम तो वो लोग हैं कि हम कश्मीर में आपका नाम लेते हैं, हम आपके
حق میں وہاں پر عوامی رابطہ مہم کرنے جا رہے ہیں، ہم وہاں پر جلسہ کرنے جا رہے ہیں، اتنے لوگوں کو ہم اکٹھا کر دیں گے، تو کیونکہ ہمارے پاس تو پیسہ بھی ہے، اربوں روپے ہیں تنویر الیاس کے پاس، اور ان حکمرانوں بھی آپ کو پتہ کہ کشمیریوں کا جو ہے وہ پیسہ لوٹ مار کر کے جمع کر کے رکھا ہوا ہے، یہ ان کے جو مسائل ہیں ان کے اوپر تو نہیں لگاتے، نہ صحت کے اوپر، نہ تعلیم کے اوپر. یہ تو جلسے جب کرتے ہیں تو دیہڑی دار مزدور لے کر آتے ہیں، ڈبل ڈبل جو ہے انہوں نے مزدوری آج دی ہے مزدوروں کو، جو پورے پاکستان سے یہ لے کر گئے ہیں، اور ان کے چہرے بتا رہے ہیں کہ وہ لوگ کہاں سے ہیں. اور پھر ہمارے لوگ بھی تو کہیں وہاں کشمیر میں تو نہیں بیٹھے رہتے، ادھر ادھر گھومتے پھرتے، ان کو پتہ ہے کون بندہ کدھر رائی لگا کے بیٹھا ہوا ہے، کون گاڑیاں دھو رہا ہے، کون کہاں مزدوری کر رہا ہے. تو یہ سارے مزدور جو یہ لے کر گئے تھے راولہ کوٹ میں، وہ سارے بھی وہاں پر موجود نہیں تھے. وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں جی یہ کوئی تولی پیر چلے گئے ہیں، کوئی بنجوسا چلے گئے ہیں، بڑے خوبصورت مقامات ہیں، ٹھنڈے تفریح مقامات ہیں، تو وہ جلسے میں پہنچے نہیں، اور خالی کرسیاں. اور شرم کا مقام ہے کہ سابق وزیر اعظم ہیں سردار عتیق خان، تنویر الیاس، اتنا پیسہ خرچ کرنے کے باوجود بھی خالی کرسیوں سے آپ کو خطاب کرنا پڑا، اور آپ کو ذلت کا سامنا کرنا پڑا. آپ کو راولہ کوٹ کی عوام نے مسترد کر دیا، ریجیکٹ کر دیا، رد کر دیے آپ کے جھوٹے بیانیے، اور پھر آپ کو جو ہے وہ بے عزت ہونا پڑا. آپ نے پونچھ ڈویژن کے لیے انوار الحق صاحب 1 ارب کا اعلان کیا ہے، لیکن کاش یہ 1 ارب آپ جو کئی اس سے پہلے کتنے ہی اربوں کا اعلان کرتے تھے، کوئی گراؤنڈ پہ نظر آتا، کوئی انفراسٹرکچر بنا ہوا ہوتا، لوگوں کو، آپ نے نوجوانوں کو روزگار دے دیا ہوتا، صحت تعلیم کی سہولیات دے دی ہوتی، کوئی ہمارے یہاں بھی ایک ایئرپورٹ ہوتا. تو بات یہ ہے کہ آپ بالکل نااہل ہیں، عوام نے آپ کو ریجیکٹ کر دیا ہے. 2026 کے الیکشنز میں آپ لوگوں کا وہ حال ہونے جا رہا ہے کہ آپ یاد رکھیں گے، سیاست آپ کی جو ہے وہ انشاءاللہ آزاد کشمیر کے عوام نے ختم کر دی. اور آج ایک پیغام جو آزاد کشمیر سے، راولہ کوٹ سے خاص طور پر گیا ہے، یہ پیغام یقیناً راتوں کی نیندیں حرام کر کے رکھ دے گا. طاقتوروں کو بھی یہ سمجھنا ہوگا کہ آپ جب جائز اپنے مطالبات لے کے آزاد کشمیر کی عوام نکل رہی ہے، عوام اس وقت کدھر کھڑی ہے، آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی عوام کے ساتھ کھڑے ہوں، آپ ان جعلی حکمرانوں کے ساتھ کھڑے نہ ہوں جس طرح سے اس وقت یہ آپ کو بیوقوف بنانے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں. یہ ضروری ہے اس وقت. جی، علماء بھی آزاد کشمیر کے، راولہ کوٹ کے خاص طور پر وہ کھڑے ہو گئے ہیں جموں کشمیر عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ، اور یہ جو کرپٹ حکمران ہیں انہوں نے ان کے ساتھ ہاتھ ملانا بہتر نہیں سمجھا. انہوں نے یہ بہتر سمجھا کہ عوامی وسائل کو لوٹنے والے یہ جو لوگ ہیں، یہ جو کرپٹ حکمران ہیں، ہم ان کے خلاف کھڑے ہوں گے، اور آزاد کشمیر کی جو عوام کی ترجمانی کرنے والی جموں کشمیر عوامی ایکشن کمیٹی ہے، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو اس وقت یہ ہے آزاد کشمیر کے اندر صورتحال. دوسرا، وزیر اعظم پاکستان فارم 47 کے جو اردلی وزیر اعظم صاحب ہیں، وہ بھی اس وقت لنڈن میں پارک لین ہوٹل میں انہوں نے ایک پیڈ پروگرام کرنا تھا، پیڈ پروگرام، اور چند گنے چنے لوگ مرضی کے ان سے انہوں نے خطاب کرنا تھا. تو وہاں وہ گئے ہیں، اور فیلڈ مارشل صاحب بھی وہاں پر گئے. اوورسیز پاکستانیوں نے بڑا احتجاج وہاں پہ ریکارڈ کروایا ہے، اور شہباز شریف صاحب چور دروازے سے گئے، اور چور دروازے سے ہی خطاب کر کے واپس آ گئے. ان کی دنیا میں کہیں بھی جگہ نہیں ہے بھائی، ہر جگہ ان کو ذلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور اس وقت آپ آزاد کشمیر کو دیکھیے، ہم خیبر پختونخوا، بلوچستان، اوورسیز پاکستانیز، کل جو مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ، ایک مشن تھا اذان کا، پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان ہیں انہوں نے اذان دی ہے، اور یہ بتایا ہے کہ یہ جو نظام ہے، ہر جگہ ہر گھر میں لوگ نفرت کرتے ہیں اس نظام سے، اور اس کا خاتمہ چاہتے ہیں. چارٹر آف ڈیمانڈ جلدی سے میں آپ کو بتاؤں گی. جموں کشمیر عوامی ایکشن کمیٹی کا حکمران اشرافیہ کی امارات کا خاتمہ، موبائل کمپنیوں کی لوٹ مار کا خاتمہ، مہاجرین مقیم پاکستان کے نام پر اسمبلی نشستوں کا خاتمہ، آزاد پتن
तासोन सदनोती सड़क की तामीर, फ्री यकसान तालीम, शहीद अजहर के भाई की मुलाजमत, इंटरनेशनल एयरपोर्ट का क़याम, लकड़ी स्मगलिंग की रोकथाम, नौकरी में महाजरीन, मुकीम पाकिस्तान के कोटा का खात्मा, आज़ाद कश्मीर में कोटा सिस्टम का खात्मा, पीने के साफ पानी की फ्राहमी, आबाशी और ज़राअत के लिए पानी की फ्राहमी, 5 kV से ऊपर कमर्शियल बिजली बिलात, आज़ाद जम्मू कश्मीर एक्सप्रेस वे का क़याम, बिजली के मतलब तमाम मामला पर अमल दरामद, शोनटन टनल का क़याम, आटा के मतलब मामला पर अमल दरामद, लोहार गली मुजफ्फराबाद टनल की तामीर, आटा बिजली के मतलब कानून साजी, वादी लीपा टनल, जलम वेली और संदमार बेड़ी हवेली टनल की तामीर, दौरान तहरीक हुकूमत की तरफ से दर्ज किए गए मुकदमात का खात्मा, हाइडल प्रोजेक्ट्स के मतलब हाई कोर्ट्स का फैसला, मुहर्रम 2019 पर अमल दरामद और हाइडल प्रोजेक्ट्स के मतलब दीगर मुतलबात अमल दरामद, तरक्याती बजट लैप्स होना, महकमा जहात की इस्लाहात और इजाफी महकमों का खात्मा, बैरूनी फोर्सेज तैनाती और काले कवानी, नौजवानों को बिलासुद कर्जों की फ्राहमी, रिमांड पुल कोटली की तामीर, रोजगार की फ्राहमी, माजूर अफराद का कोटा, PSC के इम्तहानात और इरहाक तकर्रियों खिलाफ मेरिट तकर्रियाँ, टैक्सेस में छूट, आज़ाद कश्मीर के ताजरान को तहफ़्फ़ुज़ और इमदाद की फ्राहमी, नॉन कस्टम गाड़ियों ट्रांसपोर्टर को जुर्माने और टैक्सेस, अदलिया में इस्लाहात, मकामी चार्टर ऑफ डिमांड की हिमायत, सरकारी महकमे में रिश्वत, करप्शन और सिफारशी कल्चर का खात्मा, बलदियाती नुमाइंदगान के इत्तहादात और तलबा यूनियन के इंतखाबात, आज़ाद जम्मू कश्मीर बैंक को शेड्यूल बैंक का दर्जा दिया जाए। ये हैं टोटल मुतलबात। इनमें कौन सी चीज़ पाकिस्तान या पाकिस्तानी इदारों के खिलाफ आ गई है,